बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ट्रैवल सिस्टम यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। मैं राहिल इकबाल आपको वेलकम करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे, अल्लाह तबारक व तआला की रहमतों में होंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि 3 महीने का उम्रा विज़िट वीज़ा जो पाकिस्तान से ट्रैवल एजेंसी जारी कर रही है, उस हवाले से बहुत से लोगों का ये कहना है कि सऊदी हुकूमत ने उम्रा वीज़े की जो मुद्दत है उसको 1 महीने से बढ़ा के 3 महीने कर दिया है। यानी वो ये कहना चाह रहे हैं कि हुकूमत जब 3 महीने का वीज़ा जारी कर रही है तो पाकिस्तान में जितने भी ट्रैवल एजेंट हजरात हैं वो 1 महीने का वीज़ा क्यों दे रहे हैं। उनको चाहिए कि वो 3 महीने का वीज़ा जारी करें और 3 महीने रहने की इजाज़त होनी चाहिए। इस हवाले से मैं आपके साथ बात करना चाहता हूं और जो मालूमात मेरे पास मौजूद है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। सबसे पहले आप नोट फरमा लें कि इस वक्त पाकिस्तान में जितनी भी ट्रैवल एजेंसीज़ हैं, जो आयाटा ट्रैवल एजेंसियां हैं, उनका एग्रीमेंट है सऊदी हुकूमत, जो सऊदी अरब में शिरकें हैं, कंपनीज़ हैं, उम्रा कंपनीज़ जो कि वजारत हज और उम्रा के अंडर आती हैं, उनके साथ। मिसाल के तौर पे मेरा ताल्लुक़ बहावलपुर शहर से है, कुछ ट्रैवल एजेंसियां मुल्तान में हैं, कुछ कराची में हैं, कुछ लाहौर में। पूरे पाकिस्तान में जितनी भी आयाटा कंपनीज़ हैं उनका मुआहिदा है, उनका एग्रीमेंट है वजारत हज व उम्रा जो सऊदी अरब में शिरके मौजूद हैं उनके साथ। अच्छा, अब वो एग्रीमेंट होने के बाद जो सऊदी अरब की कंपनीज़ हैं उनका ये कहना है कि आप अपने ज़ायरीन को, जो लोग पाकिस्तान से उम्रे पे जा रहे हैं, उन्हें आप क़याम करवा सकते हैं मैक्सिमम 28 डेज़, यानी कि 28 दिन आप अपने पैसेंजर को सऊदी अरब में स्टे करवा सकते हैं और 28 दिन के बाद उन्हें जो है वो पाकिस्तान वापस जाना होगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब आप उम्रे का वीज़ा लगवा लेते हैं तो उसकी मुद्दत है 90 दिन, तो क्या 90 दिन पर हम क़याम कर सकते हैं या फिर हमें 90 दिन के अंदर हमें वापस आना होगा या फिर हमें 1 महीने के अंदर वापस आना होगा। यहाँ पर इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता दूँ कि सऊदी अरब में जो शिरके हैं, जो सऊदी अरब की कंपनीज़ हैं, वो बेसिकली कोटा सिस्टम पे चलती हैं। कोटा सिस्टम से मुराद ये होता है कि सऊदी हुकूमत ने एक कंपनी को फ़र्ज़ कर लें कि 100 वीज़े निकालने की इजाज़त दी है। अब मिसाल के तौर पे सऊदी अरब में 5000 उम्रा कंपनीज़ हैं, उनके एग्रीमेंट्स हैं पाकिस्तान में, इंडिया में, बांग्लादेश में, इंडोनेशिया में, मलेशिया में, ऑल ओवर द वर्ल्ड। और फ़र्ज़ कर लें कि हर कंपनी को 100 वीज़ा निकालने की इजाज़त है। तो अब फ़र्ज़ कर लें कि वो 100 वीज़े निकाल लेते हैं और 100 आदमी पाकिस्तान से सऊदी अरब चले जाते हैं। जब तक कि वो बंदे सऊदी अरब में रहेंगे वो कंपनी नए वीज़े नहीं निकाल सकती जब तक उनमें से कुछ लोग वापस एग्ज़िट नहीं कर जाएंगे। तो फ़र्ज़ कर लें कि हमारा मुआहिदा हो गया एक कंपनी के साथ जिसको 100 वीज़े जारी करने की इजाज़त है। अब 100 वीज़े जब जारी कर दिए तो वो अब नए वीज़े नहीं निकाल सकते क्योंकि उनके पास जो कोटा है वो 100 वीज़ों का है। अब उसमें से 90 लोग सऊदी अरब में हैं, 10 लोग जो है वो पाकिस्तान आ चुके हैं, यानी कि 10 लोगों का कोटा खाली हो चुका है, तो वो दोबारा से 10 वीज़े निकाल सकते हैं। जितनी जल्दी लोग सऊदी अरब से उम्रा करके पाकिस्तान आएंगे वो दोबारा वीज़े निकाल सकते हैं। अब किसी के पास 4000 लोगों का कोटा है, किसी के पास 5000, किसी के पास 10,000, किसी के पास 50,000। अच्छा, फ़र्ज़ कर लें कि ये सऊदी हुकूमत, जितने सऊदी शिरके हैं वो पाकिस्तानियों को इजाज़त देते हैं कि आप 3-3 महीने वहाँ पे गुजारें, तो ज़ाहिर सी बात है कि अगर 100 वीज़ा निकालने की इजाज़त है तो उनका जो कोटा है वो 3 महीने के लिए बाउंड हो जाएगा और वो 3 महीने तक दोबारा नया वीज़ा नहीं निकाल सकते। अब मैं आपको जो बात समझाना चाह रहा हूँ वो ये है कि फ़र्ज़ कर लें कि 100 वीज़े निकल आए, उसमें से 90 आदमी इस वक्त सऊदी अरब में हैं और 10 आदमी पाकिस्तान आ गए हैं, तो वो 10 वीज़े दोबारा निकाल सकते हैं। जब वो 90 आदमी एक एक करके एग्ज़िट करते जाएंगे तो उनका कोटा रिफ़िल होता जाएगा। इस वक्त जो मार्केट में सिचुएशन चल रही है, ट्रैवल एजेंट से आप बात करें, अगर आपको वहाँ पे 3 महीने क़याम करना है तो आपको कंपनी थोड़े से एक्स्ट्रा पैसे चार्ज करेगी। मिसाल के तौर पे सादा लफ्ज़ों में इसको समझते हैं कि आपने वीज़ा लगवा लिया उम्रे का 1 महीने का, उसकी कीमत है फ़र्ज़ कर लें 800 रियाल। बात समझ आ गई? आपने पैकेज भी ले लिया, होटल भी ले लिए, टिकट भी ले ली, सारा कुछ ले लिया। अब आप चाहते हैं
کہ آپ اس پہ زیادہ عرصہ قیام کریں، یعنی کہ 2 مہینے قیام کریں یا 3 مہینے قیام کریں، تو کچھ ایجنسیاں کیا کر رہی ہیں کہ 500 ریال لیتی ہیں 1 مہینے کا ایکسٹرا۔ اگر آپ نے 2 مہینے رہنا ہے تو 800 ریال کا ویزا اور 500 کی ایکسٹینشن، 2 مہینے آپ قیام کریں گے 1300 ریال بن گیا۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ میں نے 3 مہینے لگانے پورے، تو 800 ریال کا ویزا اور 500 ریال کی 1 مہینے کی ایکسٹینشن اور پھر 500 ریال کی دوسرے مہینے کی ایکسٹینشن، یعنی کہ ٹوٹل 1000 ریال آپ سے ایکسٹرا لیں گے اگر آپ نے 2 مہینے قیام کرنا ہے۔ مزید ٹوٹل 3 مہینے قیام کرنا ہے تو یہ 800 ریال کا ویزا اور 1000 ریال کی ایکسٹینشن 1800 ریال بن گیا۔ اس وقت بہت سی کمپنیز جو ہیں 3 مہینے کی اجازت دے رہی ہیں، آپ 3 مہینے قیام کر سکتے ہیں، لیکن وہ آپ سے ایکسٹرا پیمنٹ لیں گے۔ اچھا، کچھ کمپنی جس میں 300 ریال لے رہی ہیں 1 مہینے کا، کچھ لے رہی ہیں 350 ریال 1 مہینے کا، اور کچھ لے رہی ہیں 500 ریال 1 مہینے کا۔ تو جو بات میں آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ اگر آپ پاکستان میں ہیں، آپ کے رشتہ دار سعودی عرب میں ہیں، آپ کا بیٹا ہے، آپ کا بھائی ہے، آپ کا کوئی ریلیٹیو ہے جس کے پاس آپ قیام کرنا چاہتے ہیں اور آپ ہوٹل پیکج نہیں لینا چاہتے، تو آپ صرف پہلے عمرے کا ویزا لگوا لیں 3 مہینے، ان کو بتائیں کہ آپ نے 3 مہینے رہنا ہے، وہ آپ سے تھوڑے سے زیادہ پیسے چارج کریں گے، کیونکہ ڈیفینیٹلی اگر آپ 3 مہینے تک ان کے ویزے پر رہیں گے تو ان کا کوٹا استعمال میں رہے گا اور وہ نیا ویزا نہیں نکال سکیں گے جب تک آپ پاکستان واپس نہیں آ جائیں گے۔ لہٰذا ظاہر سی بات ہے کہ میں تو چاہوں گا کہ مجھے منافع ہو، مجھے پروفٹ ملے، تو میں ایکسٹرا پیسے چارج کروں گا، جو کہ اس وقت پاکستان میں ٹریول ایجنسیز کر رہی ہیں۔ 1 مہینہ رہنا ہے تو اس کے ویزے کی قیمت تھوڑی ہے، 2 مہینے رہنا ہے تو اس کی ویزے کی قیمت تھوڑی زیادہ ہے، 3 مہینے رہنا ہے تو اس کی قیمت تھوڑی سی اور زیادہ ہے۔ تو اس طرح سے یہ ایک نظام اس وقت پاکستان میں چل رہا ہے۔ تو اگر ایک آدمی یہ کہتا ہے کہ میں جدہ نہیں جانا چاہتا، میں مدینہ نہیں جانا چاہتا، میں ریاض جانا چاہتا ہوں، میں دمام جانا چاہتا ہوں، میرے وہاں رشتہ دار رہتے ہیں، تو بالکل آپ جا سکتے ہیں، آپ ریاض کی ٹکٹ لے سکتے ہیں، آپ دمام کی ٹکٹ لے سکتے ہیں۔ عمرہ ویزے والا سعودی عرب میں کسی بھی ایئرپورٹ پہ جا سکتا ہے، کسی قسم کا کوئی ایشو نہیں ہے، کسی قسم کا کوئی پرابلم نہیں ہے۔ بغیر ہوٹل کے بھی آپ جا سکتے ہیں، اپنی رہائش بھی آپ لے سکتے ہیں۔ اس وقت مارکیٹ میں 3 مہینے کا عمرہ ویزا 1500 ریال سے لے کے 2000 ریال تک، 1800 ریال تک چل رہا ہے۔ اچھا، اب یہاں پہ لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ اگر ہم اپنے ایجنٹ کو نہ بتائیں اور سعودی عرب میں 1 مہینے سے زیادہ ٹائم گزار لیں، 1.5 مہینہ گزار لیں، 2 مہینہ گزار لیں، 3 مہینہ گزار لیں، تو کیا ہمیں سعودی وزارت حج و عمرہ بلیک لسٹ تو نہیں کر دیں گے؟ یاد رکھیں کہ آپ کو بلیک لسٹ نہیں کیا جائے گا، آپ کے پاس جو ویزا ہے وہ 3 مہینے کا ہے، لیکن جو سعودی شرکیں ہیں وہ دباؤ ڈالیں گے پاکستانی ایجنٹس کے اوپر کہ آپ کے بندے 1 مہینے سے زیادہ سٹے کر رہے ہیں، آپ انہیں واپس بلوائیں یا پھر ایکسٹرا پیسے ہمیں دیں، کیونکہ ہم نیا ویزا اس وقت نکالیں گے جب یہ بندہ ایگزٹ کرے گا اور ہمارا کوٹا ریفل ہو جائے گا۔ تو ظاہر سی بات ہے شرکے والے دباؤ ڈالیں گے پاکستانی ایجنٹس پہ، اور پاکستانی ایجنٹس آپ کو کہیں گے کہ آپ یا تو واپس آ جائیں یا پھر ہمیں پیسے دیں اور آپ زیادہ عرصہ قیام کریں، اور اس حوالے سے وہ آپ کو ڈرا بھی سکتے ہیں کہ ہم آپ کو بلیک لسٹ کروا دیں گے یا حکومت آپ کو بلیک لسٹ کر دے گی۔ تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، حکومت آپ کو بلیک لسٹ نہیں کر سکتی، کیونکہ آپ کو جو ویزا دیا گیا ہے وہ 90 دن کا ہے۔ لیکن یاد رکھیں کہ یہ اخلاقیات کے خلاف ہے، کسی ٹریول ایجنٹ کا نقصان اگر ہوگا تو اس کے آپ ذمہ دار ہوں گے۔ جو شرکہ ہے وہ ٹریول ایجنٹ کو فائنل جرمانہ کر سکتا ہے، فائن کر سکتا ہے، ان کے ساتھ معاہدہ ختم کر سکتا ہے، ان کا ایگریمنٹ کینسل کر سکتا ہے، ان کی آئی ڈی بلاک کر سکتا ہے۔ تو لہٰذا آپ اپنی فکر بھی کریں اور جس ایجنٹ سے آپ ویزا لے کر گئے ہیں اس کی بھی فکر کریں۔ اگر آپ کو وہاں قیام کرنا ہے 2 مہینے 3 مہینے تو آپ انہیں پیسے دے دیں، ایکسٹرا پیمنٹ کر دیں، تاکہ آپ وہاں پہ زیادہ سے زیادہ قیام کر سکیں۔ اس معلوماتی ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ اپنا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔